कितने बाइख्तियार हैं बतौर वजीर माल आज़ाद कश्मीर? पूरे इख्तियारात हैं। एक पटवारी का तबादला कर सकते हैं? पटवारी का क्यों नहीं, हाँ बना तहसीलदार का कर सकते हैं, अफसर माल का कर सकते हैं। अब मेरे जिला कोटली के अंदर अखलाक साहब, क्या पटवारी आज भी रिश्वत लेते हैं? जी कुछ लेते हैं, इसमें कोई शक शुबा नहीं है कि तो मेरे कश्मीर के अंदर, कोटली के अंदर कम से कम 22 रुपये का फर्द नंबर आम बंदे को पटवारी से मिलेगा। 22 हम जो ये कर रहे हैं कि आपको पता है कि कंप्यूटराइज कर रहे हैं 12 तहसीलों में, इसीलिए कर रहे हैं। क्या मैं एक वजीर माल से पूछ सकता हूँ कि ये पटवारी को पटवारी क्यों कहते हैं? बस पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ऑडियो लीक एक बहुत संगीन मसला बना है, आप अवेयर हैं उससे? जी जी। आज़ाद कश्मीर के खासकर पीटीआई के एमएलए के बारे में कहा जा रहा है कि इनकी वीडियोस लीक होने लगी हैं चंद दिनों में। शायद, मुझे तो नहीं पता। कोई फिक्र नहीं है आपको? मुझे तो कोई फिक्र नहीं। अगर रमजान के महीने में रिश्वत लेने करोड़ों रुपए की वीडियो लीक हो गई तो अगर किसी ने ली तो उसकी लीक होनी चाहिए, उसको फिक्र होनी चाहिए, उसकी फिक्र होनी चाहिए। हमें तो ना ली है तो ना हमें फिक्र है। महकमा माल के बारे में कहा जाता है कि इस महकमे के अंदर सबसे ज्यादा करप्शन होती है। होती थी मगर अभी नहीं, अभी नहीं है। आप किसी पटवारी से, किसी महकमे के लोगों से कोई बता नहीं लेते? मैं 1 रुपया भी मेरे लिए आराम है। कैसा लगा हुकूमत में आना और वजीर बनना? अच्छा लगा जी, लोगों की खिदमत करने के लिए गए थे, यहाँ यूके छोड़ा था। यूके में जब आए थे तो बच्चे थे जी, तो जब यहाँ पे सिलसिला रोजगार के लिए पढ़े भी और इसी दौर में टैक्सी करते रहे, जी आज फख्र करते हैं कि इतनी स्ट्रगल की और आज हुक्मरानी कर रहे हैं आवाम के ऊपर। जी, खूब जाहिर है जदोजहद जब बंदा करता है, मेहनत करता है तो अल्लाह उसका फल जरूर देता है। जब आप वजीर माल बन गए तो आपकी यही ख्वाहिश थी कि मैंने जीत के वजीर माल ही बनना है? नहीं, मेरी ख्वाहिश थी जीतना। यानी कि राजा नसीर ये सोचते थे कि मेरे मुकाबले में ना कोई लड़ सकता है ना कोई जीत सकता है। ना जीत सकता है, बल्कि उसने जो मुझे इस इलेक्शन की फील्ड में डाला है उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस ने, उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जहाँ उसने कहा कि मेरे मुकाबले में कोई माइकल लाल पैदा ही नहीं हुआ जो मेरे मुकाबले में इलेक्शन लड़े। आपका गोल था बस, एक बंदे ने ताना दिया है, हाँ मेरे खिलाफ कोई इलेक्शन नहीं लड़ सकता, मैं जीत गया हूँ, यही काफी है। यही काफी है। दूसरा नंबर, ये वजारत जो है ना मैटर नहीं करती है। लेकिन आप राजा नसीर साहब के हाथों से, कावशों से बनाए हुए एक कानून की वजह से आज मेरे सामने बतौर वजीर माल बैठे हैं, पता है आपको? नहीं, कोई ऐसी बात तो नहीं है। तो आइंदा कोई डील की चौधरी मजहर साहब से कि इस बार मेरी मदद करो, अगली बार? नहीं, मजहर साहब मेरे बड़े भाई हैं, उन्होंने कहा कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद चौधरी साहब ने क्यों कहा था मैं 2 हलकों से इलेक्शन लड़ूंगा, एक सेंसा और एक मीरपुर? नहीं, बैरिस्टर साहब ने नहीं, बैरिस्टर साहब ने तो मुझे टिकट दिलाया। किसी दौर में पिछले इलेक्शन में या उससे कबल बैरिस्टर सुल्तान सेंसा से इलेक्शन लड़ना चाहते थे? नहीं। आपके ऊपर क्यों ये केस बना और सुप्रीम कोर्ट में और हाई कोर्ट में गया कि आपकी डिग्री जाली है? नहीं, डिग्री वो गया तो वो क्लियर हो गया, कोर्ट में नहीं क्लियर हुआ ना। आज़ाद कश्मीर में इलेक्शन लड़ने के लिए मैट्रिक पास होना जरूरी नहीं है। अभी जो ये उनका जो पिछली गवर्नमेंट थी तो उन्होंने पास कराया। उन्होंने पास। क्या आप मैट्रिक पास हैं? जी। फिर आपके ऊपर क्यों इल्जाम लगा कि आपकी डिग्री जाली है? मैं कहता हूँ उनको था कि चलो उलझन डालते हैं तो शायद बात बन जाए, लेकिन बात ना बनी। बात नहीं बनी। आपके ऊपर ये कहा गया कि आपने जो कराची से जाके डिग्री ली, आपने इस्लामियात के बजाय हिंदुओं की गीता की किताब में डिग्री हासिल? नहीं, कोई ऐसी बात नहीं थी। उन्होंने फारूक हैदर साहब को कह के ये लॉ अपने लिए बनवाया कि अगर बैरिस्टर सुल्तान आया तो मेरी खैर नहीं है, लिहाजा अखलाक को लड़ने दो। नहीं, ये बात नहीं थी। राजा नसीर के पास भी डिग्री नहीं थी। यानी कि राजा नसीर साहब ने भी कराची से मैट्रिक पास करने की जो कोशिश की और नाकाम हुई थी। उनके पास मैट्रिक की डिग्री नहीं है। तो आप दानू सेंसा के चौधरी अखलाक और सेंसा के राजा नसीर की वजह से पूरी असेंबली में कानून बन गया। ये तो उन्होंने बनाया ना, मैंने तो नहीं बनाया। लेकिन ये कानून ना होता तो आप इलेक्शन में लड़ सकते? नहीं, क्यों नहीं लड़ सकते? मेरे पास तो डिग्री है, मुझे क्या प्रॉब्लम है? मैंने यहाँ से O लेवल किया, A लेवल किया, मुझे क्या प्रॉब्लम है? यानी कि आपने यूके से O लेवल कर रखा है? जी। तो ये मसला राजा नसीर साहब को अपनी जात का? ये उनकी जात का था, मेरा तो नहीं जात का। तो इस मीन्स के राजा नसीर साहब ने वाहिद अपने लिए, अपनी पार्टी से, अपनी हुकूमत से मैट्रिक की शिक खत्म करवा दी। अपने लिए, अपनी जात के लिए।
تو یعنی کہ آزاد کشمیر کے سیاستدانوں کا میرے اوپر حکمرانی کرنے کے لیے میٹرک پاس ہونا ضروری نہیں ہے؟ نہیں ہے، ابھی نہیں ہے۔ تو اگر آئندہ کوئی میٹرک کی شک ختم کر دی گئی، یعنی کہ وہ رکھی گئی کہ آپ نے الیکشن میٹرک پاس ہو کے کریں، تو پھر آپ کے مد مقابل راجہ نصیر نہیں ہوں گے؟ شاید وہ کوئی جعلی لے آئے، مگر آئے تو ان کو پتہ چل جائے گا، اللہ کو پتہ ہوگا نا۔ تو آپ کے سیاست میں رول ماڈل بیرسٹر سلطان ٹھہرے؟ یہی کہہ سکتے ہیں۔ تو پھر میں اگر آپ سے پوچھوں کہ کل بیرسٹر سلطان صاحب پیپلز پارٹی میں چلے جائیں گے اور عمران خان پی ٹی آئی میں ہی رہیں گے بطور چیئرمین، تو کہاں جائیں گے؟ اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے، میں بیرسٹر سلطان محمود کے ساتھ ہوں، مگر میں بیرسٹر جب قیوم نیازی صاحب کے خلاف عدم اعتماد ہوئی تو آپ نے تنویر الیاس صاحب کا ساتھ عمران خان کی وجہ سے دیا؟ جی، عمران خان کی وجہ سے۔ کیا بیرسٹر سلطان صاحب اس بات پہ رضامند تھے کہ قیوم نیازی صاحب چلے جائیں اور تنویر الیاس وزیر اعظم بن جائیں؟ جی، وہ پارٹی کے فیصلے کے ساتھ تھی۔ آئندہ بھی ساتھ رہ سکتے ہیں؟ 100%۔ آپ کو کیا لگتا ہے بطور ممبر اسمبلی اور بطور وزیر مال کہ پھر سے ایک اور عدم اعتماد ہوگی؟ میرے نزدیک نہیں لگ رہا ہے۔ اگر ہوئی تو پارٹی کی ودن پارٹی ہو سکتا ہے کہ اگر خان صاحب کسی کو تبدیل کرنا چاہتے۔ چودھری انوار الحق پی ٹی آئی کے ہیں نا؟ جی، پی ٹی آئی کے۔ اگر وہ ہوئے پی ٹی آئی کے بطور وزیر اعظم کے امیدوار تو ووٹ دیں گے ان کو؟ اگر خان صاحب نے تو بیرسٹر صاحب نے کہا تو، دانوں نے کہا تو، دونوں نے کہا تو پھر دیں گے، اگر ادروائز میں کسی کو ووٹ نہیں دوں گا۔ جب بیرسٹر سلطان صاحب صدر ریاست بنے، وزیر اعظم نہ بن سکے، جی، دکھ اور افسوس ہوا؟ دکھ اور افسوس ہوا، بلکہ اس وقت میں تو یہ چاہتا تھا کہ ووٹ ہی نہ دینا۔ جب پچھلی بار عدم اعتماد ہوئی، جی، اس میں کہا گیا کہ تنویر الیاس صاحب نے لوگوں کو پیسے دے کے خریدا، یہ درست بات ہے؟ جی نہیں، غلط بات ہے۔ تو رمضان کے مہینے میں آپ لوگ ایک ہوٹل میں جمع ہوئے جی، اور آپ لوگوں کو سنا گیا 1 کروڑ روپیہ دیا تنویر الیاس صاحب نے گفٹ کے طور پہ؟ نہیں، کوئی ایسی بات افطاری کرنے کے بعد اور سحری کرنے سے پہلے یہ واقعہ پیش آیا، نہیں۔ یہ الزام ہے۔ نہیں، آئندہ اگر تنویر الیاس صاحب فارغ ہوتے ہیں، نئی حکومت آتی ہے، تو آزاد کشمیر میں کیا ممبران اسمبلی جو ہوتے ہیں ود ان دا پارٹی وہ پیسے لے کے ووٹ دیتے ہیں؟ بس میرے نزدیک تو نہیں ہے کوئی ایسا۔ راجہ نصیر صاحب کے اگینسٹ آپ نے 2 الیکشن لڑے، ایک میں سب سے زیادہ ووٹ لے کے جیت کر بھی ہار گئے، 23,000 ووٹ لے کے آپ نے ریکارڈ بنا دیا۔ جی، 23,000 ووٹ لیا۔ اس وقت جو تھا وہ داندلی مرکز میں جو حکومت تھی وہ نون لیگ کی تھی۔ اتحاد رہتا تو پھر وہاں سے الیکشن جیتنا تاحال مشکل تھا۔ نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ تو سردار بشیر پہلوان سردار ٹھہرے، ہاں سردار، وہ آپ کی سپورٹ کیوں نہیں کرتے؟ انہوں نے، میں نے تو 2011 میں تقریباً 20-21 ہزار ووٹ اس کو دلایا۔ بلدیاتی الیکشن کے اندر کس بنیاد کے اوپر لوگوں کو ٹکٹ دیں گے؟ بنیادی جو ورکر ہے پارٹی کا، جو صحیح ورکر ہے اس کی بنیاد سے ہے۔ اخلاق صاحب، بلدیاتی الیکشن ہونے سے بہتری آئے گی سیاست کے اندر لوکل سطح کے اوپر؟ جی، ظاہر ہے ایک سسٹم تھوڑا سا بحال ہو جاتا ہے، چھوٹے جو گاؤں کے کام ہوتے ہیں، ایک ممبر ہوتا ہے وہ۔ آپ چاہتے ہیں کہ بلدیاتی الیکشن؟ میں تو 100% چاہتا ہوں۔ ان کو فنڈز بھی ملنے چاہیے؟ ضرور، میں کیوں نہیں ملنے چاہیے، ایک سسٹم ہے نا، تو اس سسٹم کو بحال کیوں نہ کریں۔ اسمبلی میں کتنی تقریریں کی؟ 2 کے 3 کی، میرا 2 ہے یا 3۔ پہلی بار جب اسمبلی میں تقریر کی تو کیسا لگا؟ بہت اچھا لگا۔ بہت شکریہ آپ کا۔ تھینک یو۔ آپ دیکھ رہے ہیں گورکھ دھندا ابرار قریشی کے ساتھ۔